अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। आज की वीडियो उन सब लोगों के लिए है जो थक गए हैं, जो कोशिशें करके हार मानने के करीब पहुंच चुके हैं, जो रोते नहीं बस अंदर ही अंदर टूट रहे हैं और फिर भी अपनी जुबान पर दरूद शरीफ रखते हैं। आज मैं तुमसे एक ऐसी बात कहने वाली हूँ जो शायद उस वक्त तुम्हारे दिल को सबसे ज्यादा चाहिए। तुम्हारी मुश्किल खत्म होने वाली है। तुम जो खामोशी से बर्दाश्त कर रहे हो, तुम जो किसी को कुछ नहीं बताते, तुम जो बस अल्लाह से जुड़े रहते हो, दरूद शरीफ पढ़ने वालों की जिंदगी में कुछ निशानियां जाहिर होती हैं जो साफ बताती हैं कि अल्लाह तुम्हारी तरफ रहमत का दरवाजा खोल चुका है। आज हम उन्हीं रूहानी निशानियों को पूरी तफसील से समझेंगे, ऐसी बातें जिनसे तुम्हें खुद एहसास होगा कि अल्लाह ताला तुम्हारी जिंदगी में कोई बड़ा फैसला करने वाला है। पहली निशानी, कभी कभी जिंदगी इतनी सख्त हो जाती है कि इंसान अपने दिल का बोझ खुद भी समझ नहीं पाता, लेकिन उसी दौरान जब जुबान पर खुद ब खुद दरूद शरीफ आना शुरू हो जाए, समझ लो ये पहली निशानी है कि अल्लाह ताला तुम्हारा दिल थाम रहा है। दरूद शरीफ का कमाल ये है कि पहले दिल को हल्का करता है, फिर मसला हल करता है। अगर तुम रात को पहले बेचैन सोते थे और अब थोड़ा सा सुकून महसूस होता है, अगर तुम्हारी परेशानी वैसी की वैसी है लेकिन दिल में अजीब सी नरमी आती है, तो ये इत्तफाक नहीं, ये इशारा है कि अल्लाह ताला तुम्हें अंदर से मजबूत बना रहा है ताकि तुम्हारी मुश्किल आसान हो सके। दूसरी निशानी, दरूद शरीफ का एक असर ये भी होता है कि इंसान की जिंदगी में छोटी छोटी आसानियां आना शुरू हो जाती हैं। जैसे कि वो काम जो दिनों से रुका हुआ था अचानक बन जाता है, वो जगह जहाँ हमेशा मसला होता था वहां से सुकून मिलने लगता है, वो लोग जो हमेशा बात में उलझाते थे वही नरमी से पेश आने लगते हैं। ये सब कुछ यूं लगता है जैसे कोई बड़ी तब्दीली नहीं हो रही, मगर असल में ये वो निशानियां हैं जो बताती हैं कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी दुआ सुन ली है। अल्लाह जब मुश्किल आसान करने का इरादा करता है ना, तो सबसे पहला रास्ता हमवार करता है। तीसरी निशानी, ये बहुत बड़ी रूहानी निशानी है। अगर कभी तुम्हारा दिल दुनिया से, लोगों से, हालात से टूट जाता है और फिर दिल चाहता है कि बस दरूद पढ़ते रहो, तो ये अल्लाह की तरफ से मोहब्बत है। इंसान के दिल पर अल्लाह की खास नजर ना हो तो उसका दिल दरूद की तरफ माइल ही नहीं होता। जब तुम्हारा दिल कहता है ना कि एक बार और पढ़ लो, थोड़ा और पढ़ लो, तो समझ लो कि वो लम्हा है जब अल्लाह ताला तुम्हें अपनी बारगाह के करीब बुला रहा है। चौथी निशानी, दरूद शरीफ पढ़ते हुए कभी दिल अचानक भर आता है और आंखों से आंसू निकल आते हैं बगैर किसी जाहिरी वजह के। ये निशानी है कि रूह के बोझ के हल्के होने की। इंसान जब अपने रब के करीब होने लगता है ना, तो आंसू खुद बह जाते हैं। ये कमजोरी नहीं, ये रूह की सफाई है। ये वो लम्हा है जिसमें अल्लाह ताला दिल को धोता है। पांचवी निशानी, दरूद का एक जबरदस्त असर ये है कि दिल का डर कम होता है। शायद मसले वहीं के वहीं हो, परेशानी भी मौजूद हो, लेकिन अंदर एक हिम्मत पैदा हो जाती है, जैसे कोई कह रहा हो मैं तुम्हारे साथ हूँ। यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला अपने बंदे के दिल में तसल्ली डाल देता है। ये निशानी बताती है कि अल्लाह की मदद करीब है। छठी निशानी, दरूद शरीफ पढ़ने वालों की जिंदगी में एक और बड़ी निशानी ये होती है कि कभी कभी हालात अचानक बदल जाते हैं। जिस काम में महीनों की रुकावट थी वो अचानक बन जाता है। जिस दरवाजे से ना उम्मीदी थी वहीं से अचानक उम्मीद नजर आने लगती है। जो लोग तुम्हें नजरअंदाज करते थे वही तुम्हारी कदर करने लगते हैं। ये सब कुछ इसलिए होता है क्योंकि दरूद अल्लाह की रहमतों को तुम्हारी तरफ खींच लाता है। सातवीं निशानी, कभी कभी इंसान खुद हैरान रह जाता है कि इतनी मुश्किलात के बावजूद उसके दिल में उम्मीद कैसे बाकी है। ये बहुत बड़ी निशानी है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे से नाराज ना हो तो उसके दिल में उम्मीद खत्म नहीं होती। दरूद पढ़ने वाले कभी टूटते नहीं, वो बस झुकते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, दरूद शरीफ की बरकतें सिर्फ दिल तक नहीं रुकती, ये इंसान की पूरी जिंदगी बदलने का जरिया बनती हैं, जो इस बात का इशारा होती है कि अल्लाह ताला के हुक्म और उसकी रहमत का दरवाजा आपके लिए खुल चुका है। जिंदगी के मसाइल वही रहते हैं, परेशानियां भी कम नहीं होती, लेकिन दिल पर उनका वजन कम होने लगता है। ये दरूद शरीफ की बहुत बड़ी निशानी है। जो बात पहले इंसान को तोड़ देती थी वही बात अब इतनी तकलीफ नहीं देती। जो गम पहले सीने में पत्थर बनकर बैठ जाता था वो अब हल्का महसूस होने लगता है। जो रुकावट पहले हाथ पांव ठंडे कर देती थी अब वो सिर्फ एक आजमाइश महसूस होती है। ये इस बात की इलामत है कि अल्लाह ताला आपके दिल को मजबूत कर रहा है ताकि आने वाली आसानियों के लिए आप तैयार हो जाएं। दरूद शरीफ दिल को नरम कर देता है और जब दिल नरम हो जाए तो इंसान के अंदर से गुस्सा, जलन, नफरत और बेचैनी आहिस्ता आहिस्ता खत्म होने लगती है। अगर आपने महसूस किया हो कि अब जल्दी नाराज नहीं होते, दिल में रंजिशें देर तक नहीं रहती, दूसरों की गलतियां पहले जैसी तकलीफ नहीं देती, बात बर्दाश्त करने का हौसला बढ़ गया है, तो ये रूहानी पाकीज़गी की इलामत है। अल्लाह जब अपने बंदे की तकदीर बदलने का इरादा करता है तो सबसे पहले उसके दिल को नरम कर देता है। पहले जो बातें बेसोचे समझे जुबान से निकल जाती थी अब वो रुक जाती हैं।
انسان حیران ہو جاتا ہے، میں پہلے جیسا رد عمل کیوں نہیں دیتی یا دیتا، میں اب حد سے زیادہ بات کیوں نہیں کرتی یا کرتا۔ یہ عادت نہیں بدل رہی، یہ اللہ کی حفاظت ہے۔ درود شریف کی برکت یہ ہے کہ اللہ بندے کو غلط لفظ، غلط بات اور غلط وقت پر بولنے سے روک لیتا ہے۔ یہ اس بات کا بہت بڑا ثبوت ہے کہ اللہ آپ کی عزت کی حفاظت خود کر رہا ہے۔ کبھی دل ایسا لگتا ہے جیسے تھک گیا ہو، کبھی محسوس ہی نہیں ہوتا ہو، لیکن درود شریف کی کثرت کے بعد دل میں ایک عجیب سی نرمی پیدا ہوتی ہے، بے وجہ آنکھیں بھر آتی ہیں، سوئے ہوئے احساسات جاگ جاتے ہیں، شکر ادا کرنا آسان ہو جاتا ہے، دل گواہی دیتا ہے کہ اللہ قریب ہے۔ یہ نرمی اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے جو اس وقت آتی ہے جب قسمت بدلنے کا وقت قریب ہو۔ درود شریف دل میں چھپے ہوئے زخم سامنے لے آتا ہے۔ یہ تکلیف دے لگتا ہے مگر یہ علاج کی پہلی سیڑھی ہے۔ جن باتوں کو آپ نظر انداز کرتی رہیں وہ اچانک دل کو چوٹ پہنچاتی ہیں، جن لوگوں کے رویے برداشت کرتی رہیں ان کی اصل حقیقت دکھائی دینے لگتی ہے۔ یہ اللہ کا طریقہ ہے کہ پہلے درد کو سامنے لاتا ہے پھر اس کا علاج آسان کرتا ہے۔ درود شریف پڑھنے والوں کو مشکل کے اندر بھی اللہ کی مدد کا احساس ہونے لگتا ہے۔ پہلے جہاں دل گھبرا جاتا تھا اب وہیں دل کہتا ہے اللہ میرے ساتھ ہے۔ پہلے جہاں ہر راستہ بند نظر آتا تھا اب وہی راستہ امید کی روشنی دیتا ہے۔ پہلے جہاں انسان ٹوٹ جاتا تھا اب وہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کی نشانی ہے کہ وہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑ رہا۔ برکت صرف مال میں نہیں ہوتی، وقت میں برکت، کاموں میں آسانی، دل میں سکون، تعلقات میں بہتری، دعا میں قبولیت۔ اگر آپ نے یہ تبدیلیاں محسوس کی ہے نا تو یہ واضح علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کے دروازے کھول رہا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، جب کوئی شخص درود شریف پڑھنے لگتا ہے تو دل اور ضمیر کی صفائی ہوتی ہے۔ وہ گناہ جو پہلے بوجھ کی طرح سہ لیا جاتا تھا اب دل کو بھاری لگنے لگتا ہے۔ اندر سے ایک آواز آتی ہے کہ یہ میرے رب کو پسند نہیں، میں اس سے دور رہوں۔ یہ تبدیلی انسان اپنی کوشش سے نہیں لاتا، یہ درود شریف کی برکت ہے جو روح میں طاقت پیدا کرتی ہے۔ اگر آپ محسوس کریں کہ آپ گناہ سے دور ہو رہے ہیں تو یہ اللہ کی طرف سے واضح نشانی ہے کہ آپ کی مشکل ختم ہونے والی ہے۔ جب مشکلات ختم ہونے لگتی ہیں نا تو اللہ تعالیٰ زندگی میں اچانک آسانیاں بھیجنا شروع کر دیتا ہے۔ آپ نوٹس کریں گے وہ کام جو پہلے مشکل لگتا تھا اچانک آسان ہو گیا۔ لوگ جو پہلے مدد نہیں کرتے تھے اب مدد کی نیت کرنے لگے ہیں۔ کوئی فیصلہ جو رکا ہوا تھا اب آگے بڑھنے لگا ہے۔ راستے جو بند لگتے تھے ہلکے سے کھلنے لگتے ہیں۔ یہ اتفاق نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے نشانی ہے کہ آپ کی مشکلات ختم ہونے والی ہیں۔ درود شریف کا سب سے گہرا اثر اللہ کے قریب ہونا ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ نماز میں دل زیادہ لگنے لگا ہے، ذکر میٹھا لگنے لگا، دل نرم ہو گیا ہے، آنکھیں آسانی سے بھر آتی ہیں، بے چینی کم ہوئی ہے۔ یہ سب اس بات کی نشانیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بہت قریب ہے اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، زندگی میں اکثر مشکلات اس لیے بڑھتی ہیں کہ ہم غلط فیصلے کر لیتے ہیں، لیکن درود شریف پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ رہنمائی دیتے ہیں۔ دل میں یہ آواز آتی ہے کہ یہ فیصلہ نہ کرو، اس سے دور رہو، اس پر بھروسہ کرو، یہ قدم تمہارے لیے بہتر ہیں۔ یہ واضح نشانیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مشکلات سے نکالنے کا راستہ دکھا رہے ہیں۔ جب بڑی مشکل ختم ہونے والی ہوتی ہے نا تو اس سے پہلے چھوٹی چھوٹی پریشانیاں آتی ہیں، گھر کا معمولی مسئلہ، تھوڑی سی ذہنی الجھنیں، چند روز کا دباؤ اور چھوٹی سی رکاوٹیں۔ یہ سب اس لیے آتی ہیں کہ شیطان چاہتا ہے کہ بندہ تھک کر ہار جائے، لیکن اصل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ بڑی آسانیاں قریب ہیں۔ سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ درود شریف پڑھنے والے شخص کے اندر دل میں بھروسہ پیدا ہوتا ہے، گھبراہٹ کم ہوتی ہے، اللہ پر یقین گہرا ہو جاتا ہے، دعا سے دل پگھلنے لگتا ہے، مشکلات کے سامنے حوصلہ بڑھتا ہے۔ جب ایمان مضبوط ہو جائے نا تو ہر مشکل آسان لگتی ہے۔ یہ سب نشانی ہے کہ آپ کی مشکل ختم ہونے والی ہے اور اللہ کی رحمت قریب ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، درود شریف کے اثر سے دعا آسمان تک پہنچتی ہے اور خالی نہیں لوٹتی۔ یہ نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سن رہا ہے اور جلد ہی آپ کی زندگی میں تبدیلیاں آئیں گی، اور یہ تبدیلیاں، چھوٹی چھوٹی خوشیاں اللہ کی طرف سے آپ کے دل کی طاقت اور روح کی تازگی ہوتی ہیں۔ یہ سب درود شریف کے اثرات ہیں جو آپ کو ہر مشکل سے لڑنے کی طاقت دیتے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، درود شریف صرف الفاظ نہیں بلکہ زندگی بدلنے والی طاقت ہے۔ ہر دن پڑھیں، دل سے پڑھیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ اللہ آپ کے مشکل ختم کرے گا، آپ کی تقدیر بدل دے گا اور آپ کی زندگی میں روشنی لے آئے گا انشاءاللہ۔